15 साल बच्चे की उम्र थी, वालिद का साया सर से उठ गया। इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम से हासिल की। वालिदा ने बड़ी इस्तिकामत का सबूत दिया। 15 साल का बच्चा, वालिद का साया उठ गया। बेटे को समझाया, ए फरजंद, जिंदगी के सफर में हर मुसाफिर को तन्हाई की अज़ियतों से गुजरना पड़ता है। अगर तुम अभी से अपनी तकलीफों का मातम करने बैठ गए तो जिंदगी के दुश्वार गुजार रास्ते कैसे तय करोगे। मादर गिरामी की तसल्लियों से 15 साल बच्चे की तबीयत जरा संभल गई। पढ़ाई का शौक पैदा हुआ, पढ़ना शुरू कर दिया। अभी 1 साल ही गुजरा था, वालिदा माजिदा भी दागे मफारकत देकर चली गई। अब खानदान का सारा बोझ इस 15-16 साल बच्चे के सर पे आ पड़ा। एक था वालिद की तरफ से विरासत में मिला हुआ बाग, आटा पीसने वाली चक्की भी बड़ी दौलत हुआ करती थी। एक थी वो चक्की, इनके जरिए से अपने खानदान का गुजर औकात होता था। एक दिन बाग के अंदर अपने बाग की गोडी और पानी कर रहे थे, पास से गुजर हुआ एक बुजुर्ग का। उन बुजुर्गों का नाम है हजरत इब्राहिम कुंदूजी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो अपने जमाने के वली हुए। उनका गुजर हुआ बच्चे ने शक्ल से देखा, बंदा बड़ा बुजुर्ग रूहानी है। चला गया, हाथ जोड़े अर्ज किया, हुजूर मेरे बाग में तशरीफ लाए। इब्राहिम कुंदूजी बाग के अंदर आए कि हजरत खड़े होने के लिए नहीं, अर्ज किया बैठिए, थोड़ी देर मेरे बाग में गुजारे, मैं भी आपकी बरकतों से मुस्तफीद होना चाहता हूं। बुजुर्ग बैठ गए। इब्राहिम कुंदूजी रहमतुल्लाह ताला अलैह अंगूरों के 2 तबाक भर के लाया, सामने खिदमत में पेश किए। जब उनके सामने अंगूर आए, दरवेशों ने खाना क्या होता है, 2-4 अंगूर लिए, अपनी आस्तीन में हाथ डाला, जेब के अंदर खुश्क रोटी का टुकड़ा निकाला, फरमाया बेटा ये मेहमान नवाजी तुम्हारी तरफ से थी और फकीर की तरफ से ये मेहमान नवाजी कबूल कर। बच्चे ने एक लुकमा तोड़ा, मुंह में डाला, अंदर की दुनिया बदल गई। तड़प उठा, हजरत मैं साथ जाना चाहता हूं। फरमाया ये धंधा क्या करोगे इसका। बाग बेच दिया। जिनको हक की सच्ची लगन होती है वो पीरी मुरीदी से जायदादें नहीं बनाते, जायदादें बेच के पीरी मुरीदी हासिल करते हैं। बाग बेच दिया, बेच दिया, बाग बेच दिया, गरीबों में तकसीम कर दिया। हजरत इब्राहिम कुंदूजी के साथ चल पड़े। वहां से खुरासान, संजर से, संजर ईरान का इलाका, खुरासान, वहां से खुरासान को खैराबाद कह के समरकंद बुखारा, समरकंद बुखारा उस जमाने में उलूम व फनून का मरकज हुआ करता था। वहां पहुंच गए, कुरान हिफ्ज किया, समरकंद बुखारा, तफसीर का इल्म हासिल किया, फिका का इल्म हासिल किया, हदीस, फिका, तफसीर, हदीस, इसमें महारत हासिल की। जब ज़ाहिरी उलूम पढ़ चुके, फिर अंदर की बातनी प्यास बड़ी, उस प्यास को बुझाने के लिए मुर्शद कामल की तलाश शुरू कर दी। मुर्शद की तलाश करते करते खुरासान से समरकंद बुखारा, समरकंद बुखारा से फिर जनाब पहुंचे इराक के अंदर। जब इराक आए, हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी का बड़ा शोरा था, बहुत बड़े कामिल बुजुर्ग हुए। जो बच्चे तारीख से वाकिफ हैं वो जानते हैं हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी का बड़ा नाम है। उनकी खिदमत में पेश हुए। हजरत मोहतरम उन किसी बैत की 2.5 साल मुर्शद के पास रहे।
حضرات محترم یہ اپنے مرشد کی خدمت میں 2.5 سال رہے، خدمت کے لیے اپنے مرشد کی خدمت کے لیے ساری رات جاگا کرتے تھے، کہیں ایسا نہ ہو آدھی رات کو مرشد کی کوئی ضرورت پیش آئے اور میں خدمت سے محروم ہو جاؤں۔ 2.5 سال خدمت کرنے کے بعد حضرت خواجہ عثمان ہارونی فرماتے ہیں، اے میرے بیٹے معین الدین، میرا ارادہ ہے اللہ کے گھر حاضری کا، اگر ارادہ ہے تو میرے ساتھ چلو۔ مرشد مرید اس زمانے میں آج کی بات نہیں، آج جانا آسان ہے، اس زمانے میں سفر پیدل کرنا بڑا مشکل ہوا کرتا تھا۔ یہ مرشد مرید پیدل چل پڑے، کہاں کا ارادہ ہے؟ اللہ کے گھر حاضری کا ارادہ ہے۔ وہاں پہنچے، حج ادا کیا۔ میں بڑی تیزی سے بیان کر رہا ہوں۔ حج ادا کرنے کے بعد پھر ہر بندہ مومن کی خواہش ہوتی ہے مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں حاضری دی جائے۔ آج تو جناب وہاں پہ جناب بڑی بڑی بسیں 5-6 گھنٹے میں پہنچا دیتی ہیں، جہاز ہیں بندہ پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے آج کا مسلمان مکے جاتا ہے پھر بھی عشق بیدار نہیں ہوتا، مدینے جاتا ہے پھر بھی عشق بیدار نہیں ہوتا۔ اس زمانے میں عشق بیدار اس لیے ہوتا تھا کہ جب مکے سے حاجی فارغ ہوتے تھے تو اپنے اونٹوں اور گھوڑوں کو تیار کرتے تھے کہ اب سفر کرنا ہے، سونے مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں حاضری دینی ہے۔ مرشد اور مرید چل پڑے۔ جب مدینہ المنورہ پہنچے، مرشد سید عثمان ہارونی کہتے ہیں، بیٹا معین الدین، یہ آقا کائنات کی بارگاہ ہے، سلام عرض کرو۔ اور سلام تو سارے ہی دیتے ہیں نا، یہ کوئی خاص سلام تھا۔ مرشد رہنمائی جو کر رہا ہے، مرشد کہتا ہے، بیٹا یہ رحمت للعالمین آقا کائنات کی بارگاہ ہے، بیٹا سلام عرض کرو۔ جب بیٹے معین الدین نے جب کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ، میں بھی گیا ہوں، میں نے بھی کہا ہے، آپ بھی گئے ہیں، آپ نے بھی کہا ہے، کہنے والے 14 صدیوں سے کہہ رہے ہیں، آگے سے جواب کسی نے نہیں سنا، لیکن یہ ایسا ظاہر تھا، یہ ایسا عاشق مصطفیٰ تھا، جب مرشد نے مرید کو کہا، بیٹا یہ آقا کائنات کی بارگاہ ہے، سلام عرض کر۔ جب معین الدین نے کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ، تو روزے سے جواب آیا، سارے مجمع نے سنا۔ جواب کیا تھا؟ وعلیک السلام یا سلطان الہند۔ بڑے حیران ہوئے، میں تو ہند میں گیا ہی نہیں ہوں، میں تو کبھی خراسان، کبھی سنجر سے خراسان سے پھر مختلف علاقوں سے ہوتا ہوا میں عراق پہنچا، عراق سے پھر میں ادھر آ گیا۔ لیکن جب رات ہوئی، یہ معین الدین لیٹا، یہ سویا، آنکھیں بند ہوئی تو مقدر جاگ گئے۔ 1.25 لاکھ نبیوں کے امام کا خواب میں دیدار نصیب ہوا۔ فرمایا، اے میرے بیٹے، میں نے تمہیں حکم دیا یا سلطان الہند، اس لیے کہا کہ تم ہند کے اندر جاؤ، وہاں جا کے بڑی جہالت ہے، لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، اللہ کا نام جاننے والا کوئی نہیں، تم دین کی شمع میری طرف سے وہاں پر جا کے جلاؤ۔ معین الدین پریشان ہوئے، میں نے تو وہ علاقہ دیکھا نہیں۔ آقا نے فرمایا، وہ دیکھو سامنے۔ نظر اٹھا کے خواب کے اندر جب دیکھا تو پہاڑوں، سرسبز و شاداب پہاڑوں کے اندر گھری ہوئی خوبصورت وادی اجمیر نظر آ گئی۔